असवंद, मेरा इस बार कोई मकसद नहीं, मेरी बेटी का कोई भी प्लान नहीं, इसका किरदार साफ है और मेरे गुनाहों की सजा भुगतने में ये नहीं देख सकता। वो पेशानी को 2 उंगलियों से सहलाता खुली हवा में सांस लेने की नाकाब कोशिश में था जब चचा साईं के काब से आवाज आई। वो अचानक से मुड़ा, उनके झुके कंधे इल्तिजा करती नजरें देख के वो जबड़े भेजकर उनके कंधों पर हाथ रख गया। मुझे अपनी बेटी के बा किरदार की वजाहत देने की ज़रूरत नहीं चचा साहब, मगर मुझे वक्त दरकार है। ये ऐसा फैसला नहीं कि जल्दबाजी में कर लिया जाए। आप अपनी बेटी को होश में आने दें, कुछ बेहतर तबीयत हो जाए तो इनसे ये सवाल पूछिए और इनका जवाब मेरी जवाब में आसानी ले आएगा। अंदर जाएं, मुझे ज़रूरी काम है, कुछ वक्त तक आता हूँ। वो एक ही बारी में इन्हें खामोश करवाकर बोलता चला गया। कभी वो चुपचाप बस हाँ में हिला गए। वो इससे जबरदस्ती नहीं कर सकते थे, ये अब इन दोनों के हाथ में था। अब की बार मारूख के दिल से रजामंदी जरूरी थी। तभी वो जान गए यार, वाकई इस हवेली के हर फर्ज से दिल से वफादार था। अलमहीरा, तुम्हें डॉक्टर ने मना किया था, तुम बाहर क्या करने? गजल ही अपनी ही बात धुन में अचानक से बाहर का मनाज़ा देखकर रुक गई। इसकी ज़बान जैसे तालों से जा चुकी। सामने खड़े जारम को देखते उसके वजूद में एक सर्द लहर दौड़ गई। वो जो चीज़ उससे लाइलम रखना चाहती थी, उसका इल्म उसे उसी की ज़बानी से हो गया था। जबकि अलमहीरा गज़ल की आवाज़ सुनती ही जारम से दूर जा खड़ी हुई थी। जारम की नज़र अलमहीरा पर थी, जबकि वो परेशानी के मारे गज़ल को तक रही थी जो खुद ही अपना भांडा फोड़ चुकी थी। जारम ने एक नज़र उसकी हाथ की पुष्ट पर लगी बैंडेज को देखा, फिर उसने उसकी पहली होती पीली होती रंगत देखी जो वो पहली ही नज़र में सोच रहा था, पर वो सच था। बॉस, गजल के पीछे आकर रुकी फलक भी जारम को सामने देखकर चौंक चुकी थी। कार में जाकर बैठो, अलमहीरा को देखे बिना कहते उसने दोनों हाथ जेबों में डाले। उसके चेहरे के तासरा लम्हों में सर्द और सपाट हुए थे, जबकि वो इसकी सर्द अंदाज को देख गजल को आंखों से तसल्ली देती कार की जाने बढ़ गई। दरअसल उनका मूड अच्छा करने के लिए हम उसे बाहर लेकर गए थे, मगर गजल रुक गई। जारम की नजरों में सख्ती बढ़ती जा रही थी। मैं ठीक हूँ गजल, तुम वाजहत मत दो। वो लड़की अब तक कार में जाकर ना बैठी थी। गेट के पास खड़ी वो अब मजबूत लहजे में बोलकर गजल को खामोश करवा गई, जो लफ्जों का चुनाव कर रही थी कि बोलती उसे शदीद कंफ्यूज और परेशान लगी। आई एम सॉरी अलमहीरा। गजल उसकी आवाज़ सुनकर सर झुकाकर माजरत ख्वाह लहजे में बोली। उसके लहजे में वाजी शर्मिंदगी थी। गजल, तुम्हारी कोई गलती नहीं है, फैक्ट ये किसी और की गलती थी। वो आगे बढ़कर गजल को गले से लगाती नजरें मोड़कर जारम को जताते हुए बोली। जारम उसके देखते ही नजरों को मेचे, अगले ही लम्हे इन्हें झुका गया। वो उसे अपनी सद नजरों से देखना पसंद ना करता था। उसके लिए वो तासर बना ही ना था। जैसे नहीं, ये हमारी ही गलती थी, तुम्हें काफी कुछ सहना पड़ा, मुझे माफ कर दो। वो अलमहीरा के गले लगी। अब उसे कुछ किस चीज की माजरत किस अंदाज में कर रही थी वो लम्हे में समझ गई। वो उससे अपने शुरू में हुई इस तलखी की माजरत कर रही थी। लफ्ज सादा से थे, मगर उसका अंदाज और खलूस देख अलमहीरा नीम आंखों से उसका कंधा थसलाने लगी। सब ठीक है, और अगर कुछ ठीक नहीं है तो हो जाएगा। उसे अलग होते अलमहीरा ने उसकी परेशानी दूर करने को मुस्कुराते होंठों पर सजाए उसे रिलैक्स करने को कहा, तो वो पलकें झपकाकर आंखों में आई नमी पीछे धकेल गई। बाबा साईं, घर चले, काफी देर हो गई है। मस्जिद में बैठे वो नमाज से फारिग हुए तो दादा साईं को अब तक इसी पोजीशन में सर झुकाकर बैठे देखा। वो दोपहर से मस्जिद में मौजूद थे, एक बार भी हवेली का रुख ना किया था। अब मगरिब का वक्त हो चुका था। मैं चला जाता हूँ, मगर तुम अपनी बीवी को लिए बिना मत आना। वो तस्बीह को जेब में रखकर दस्तगीर के बाबा साईं से बोले। खामोशी से उनके पास लिए बैठते वो सर झुका गए। वो नहीं आएगी बाबा साईं। वो कैसे आएगी? मैं उसे क्या कहूँगा कि हमारी बेटी कहाँ है? वो बेटी जिसको उसके बाप ने अपने हाथों बर्बादी की जानिब धकेल दिया। वो झुके कंधे लिए बेबसी से बोले, तो यूं लग रहा
लग रह कर बेटी मिल जाएगी, उसके सवाल ने इन्हें लाजवाब कर दिया। बाबा साईं खफा है वो, और उसका खफा होना बनता भी है। मैं उसका गुनहगार हूँ, और मैं उससे किस मुंह से जाकर कहूँ कि जिस हवेली में तुम्हें मैंने जिंदगी में कभी इज्जत ना दी वहां दोबारा चलो। वो सच्चाई का मुजाहरा करते हुए बोले, उसे कहो उसे वक्त अकल आई है और अब अपनी गलती को सुधारना चाहता हूँ। जाओ देखना वो आ जाएगी। एक औरत जात भी अना की मारी होती, रिश्ते कभी भी चल ना सकते। वो अब उनका कंधा थपथपाकर उठ खड़े हुए। वो आ गई तो मुझे अपनी बेटी का रोग मार डालेगा। बाबा साईं उन्हें उठते देख वो सर उठाकर बोले, अल्लाह पर यकीन रखो, उसने दस्तगीर को हदायत दी, वो हम जैसा ना था। वो यकीनन कुछ ना कुछ जानता होगा। उनकी आंखों में उम्मीद देखकर वो सच में सोच में पड़ गए। डर ऐसे रहे हो कि बीवी जूते लगाकर बाहर निकाल देगी। वही औरत है जिसने कभी तुमसे शिकवा या शिकायत नहीं की। अब भी अगर ना करे तो खुद हर चीज का मदावा कर लेना तुम्हें, अपनी बीवी का भी जवाब देना। बाबा साईं के लफ्ज इन्हें हिम्मत दे रहे थे, अगर अंदर एक अलग सा खौफ भी था। डर था कि अगर उन्होंने ठुकरा दिया तो। कार अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां थी। दोनों हाथ सख्ती से स्टीयरिंग पर जमाए थे। अलमीरा गाय बगाए उसे देख लेती, जिसके चेहरे पर संजीदगी रकम थी। वो जारम अरकान के हर रूप से जैसे नावाकिफ थी। यूं देखती रहोगी तो ध्यान भटक जाएगा मेरा। वो अचानक ही सामने की जानिब से नजरें हटाकर उसे देखता हुआ बोला। वो मारे शर्मिंदगी नजरें झुका गए। अब यूं भी मत करो, ये नजरें बेहद भली लगती हैं मुझे, जो मेरा इंतजार करने के बाद अब मुझे अपनी आंखों में समोना चाहती हैं। वो अजीब था, शायद वो उसे देखने से भी गुरेज बरतने का बोल रहा था और अगले लम्हे नजर ना उठाने का भी कह रहा था। तुम्हें किसने कहा मैं इंतजार कर रही थी? वो बात बदलने को इसकी हर ही बात पकड़ गई। अलमहीरा जारम अरकान ने जवाब भी झट से आया था। वो बड़ी नरमी से और प्यार से कहता इस पर इंकशाफ कर गया कि वाकई वो उसका इंतजार तो कर रही थी। लम्हा लम्हा वो उसे भूल ही कहाँ रहा था, जो वो उससे खफा भी तो इसके चले जाने से हुई थी। अचानक ही वो कार रुकने पर चौंकी। सामने ही एक बेकरी थी जिसके सामने जारम कार रुक चुका था। वो बाहर निकलते हुए रुक गया। मुझे वापसी पर तुम्हें देखना है, वो उससे कारण नहीं कर रहा था। अपनी ख्वाहिश का इजहार कर रहा था। वो आंखों में हैरत लिए उसे देखती रही, फिर बेख्तियार हंस दी। अब की बार भागूंगी तो किसी को यहाँ बिठा कर जाऊंगी। मुस्कुराहट दबाकर बोलती वो उसे छेड़ने को बोली, मेरे लिए कोई दूसरा, सिर्फ वही कोई दूसरा रहेगा। अलमीरा मेरे लिए सिर्फ एक है, मेरी रोशनी, तुम्हारे सिवा कोई नहीं हो सकता। वो शायद अपने इन खूबसूरत लफ्ज़ों से उसे वहां बांध रहा था। सहतारी करके वो कार का दरवाज़ा बंद करता हुआ आगे बढ़ गया, जबकि वो हैरत से वहां बैठी रह गई। अचानक ही उसका ध्यान जारम के फ़ोन पर गया। उसका दिल चाहा वो जारिया से बात करे, 2 लम्हे उसकी आवाज़ सुन लेती। यही सोचकर वो उसका फ़ोन उठाने लगी, मगर रुक गई। वो खफा होगा, मगर मैं जानती हूँ वो मुझे बात करने से रोकेगा नहीं। कुछ सोचकर उसने फ़ोन उठा ही लिया, मगर ये क्या, उस पर तो लॉक था। वो फोन को वापस रखती वो सर पकड़ गई, मगर जहन में अचानक से झमका होती। उसने कुछ सोचकर चमकती आंखों से फोन को देखकर वापस उठाया। अब वो पासवर्ड डालने लगी। अपना नाम लिखते ही उसने प्रेस किया तो वो अनलॉक हो गया। वो हैरान और खुश बैक वक्त हुई। अपने आप पर कंट्रोल करते उसने गहरा सांस भरा, फिर वो फोन नंबर डायल कर गई। दूसरी जानब से फौरन ही फोन बंद होने का सुनकर उसका चेहरा मुरझा गया। उस दिन की तरह फोन आज भी बंद था। कुछ सोचकर उसने हवेली का नंबर डायल किया। बेल्स जाती रही, फिर फोन खुद ब खुद बंद हो गया। अल्लाह का नाम लेती वो एक बार फिर नंबर डायल कर गई, मगर दूसरी जानब से फोन रिसीव ना हुआ। वो जारम का सोचकर फोन रखने लगी, मगर आखिरी वक्त में ही किसी ने फोन कॉल रिसीव कर ली। जी कौन? फोन उठाते ही उसे मुलाजमा की आवाज़ सुनाई दी। वो परेशान हुई। वो आखिर ये बात क्या करती, अपनी आवाज़ को ज़रा भारी करते हुए उसने सोचकर सवाल पूछा, अलमहीरा से बात हो सकती है? उसे डायरेक्ट जारिया का पूछ जाना अच्छा ना लगा। वो जानती थी वहाँ कोई मसला हो सकता था। जी अलमहीरा बीबी, जी वो तो मर गई, और इसी लम्हे उसकी ये लफ्ज जहर में घुले इन लफ्जों से अलमहीरा को वाकई में लगा वो मर चुकी थी। फोन हाथ से छूट कर बेसाक गोद में जा गिरा, जबकि आंखें हैरत और बेयकीनी के मारे फटी की फटी रह गईं।
وہ تو مر گئی۔ بے یقین نگاہیں حیرت میں ڈوبا، دل اور لب جیسے سل سے گئے تھے۔ کانوں میں گونج تھی وہ آواز، اسے لگا جیسے کوئی اس کے سر پر ہتھوڑے برسا رہا تھا۔ تم تب ذمہ داری تھی اس لیے۔ زارم کی آواز اس کی سماعتوں میں گونجی۔ وہ اس کی ذمہ داری تھی؟ کیوں؟ آخر کون سا راز تھا جو زارم ارکان اس سے چھپائے پھر رہا تھا؟ تو یہ نکاح ایک ذمہ داری تھی محض۔ اس کی زبان نے بامشکل اس کا ساتھ دیا۔ آنکھوں میں حیرانگی تھی، خوف تھا، کچھ کھو دینے کا احساس رقم تھا، جبکہ ہاتھوں کو اس نے اب ڈھیلا چھوڑ دیا۔ المہیرہ کو لگا وہ اب سانس نہیں لے سکے گی۔ وہ جس پر یقین کرنے لگی تھی وہ شروع دن سے اس سے کچھ چھپائے ہوئے تھا۔ کیا اس کی وہ توجہ، نرم لہجہ بھی کسی چیز کا، کسی کھیل کا حصہ تھا؟ اسے لگا اس کا دل دھڑکنا بند ہو جائے گا۔ یہ کیسا انکشاف ہو رہا تھا اس پر؟ کتنے وقت سے وہ ایک جھوٹ کو جیتی اور دیکھتی آ رہی تھی، بلکہ اب تو وہ اس جھوٹ پر یقین کرنے لگی تھی۔ یقین کی سیڑھی پر چڑھتے ہی اسے اتنی زور سے دھکا دے کر گرایا جائے گا، اسے ایسی کوئی بھی امید نہ تھی۔ اللہ! اس کے لب بے ساخت پھڑپڑائے۔ میرا یقین توڑ دیا! وہ کسی چھوٹے بچے کی ماند آنکھوں میں نمی لیے بولی، اس کی آواز بے حد ہلکی تھی، مدھم سی۔ مجھے جیتے جی کیسے مار سکتے ہیں؟ دل کے مقام پر ہاتھ رکھتے اس نے اپنی دھڑکن محسوس کرنا چاہی تو وہ دھڑک رہا تھا۔ تو وہ کیسے مر گئی تھی ان کے لیے؟ گود میں رکھے فون کو اس نے اچانک سے دیکھا۔ ہاتھ اٹھا کر آنکھوں کو نوچتے اس نے فوراً واپس اس جگہ رکھ دیا، پھر وہ پیچھے کو ٹیک لگا کر آنکھیں موند گئی۔ اس لمحے وہ ہر چیز سے آنکھیں میچ لینا چاہتی تھی۔ تبھی اس نے کار کا دروازہ کھلنے کی آواز سنی، پھر وہی مخصوص زارم کی خوشبو سے اپنے آس پاس محسوس ہوئی۔ کار میں بیٹھ کر دروازہ بند کرتے اس نے سامان پیچھے رکھ کر المہیہ کی جانب دیکھا، جس کی آنکھیں بند تھیں۔ سن شائن اس کی آنکھوں میں جبس دیکھ زارم اس کی جانب چہرے کا رخ موڑے، فون اٹھا کر جیب میں رکھ گیا، مگر دوسری جانب سے کوئی جواب، کوئی بھی رسپانس نہ ملنے پر زارم 2 لمحے اسے خاموشی سے تکتا رہا، پھر وہ رخ موڑتے کار اسٹارٹ کر گیا۔ کار اسٹارٹ ہوتے ہی المہیرہ اپنے چہرہ باہر کی جانب موڑ گئی، آنکھیں اب بھی ہونس بند ہی تھیں۔ وہ شاید حقیقت کو دیکھنے سے گریز کر رہی تھی۔ ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ زاریہ اس وقت دستگیر کے ساتھ کار میں موجود یہ سوال دوسری بار دہرا رہی تھی۔ انہیں پہنچے کچھ ہی وقت ہوا تھا اور اب وہ ٹیکسی سے نہ جانے کہاں جا رہے تھے۔ اتنی جلد بازی اچھی نہیں۔ دستگیر اس کی بے چینی کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولا تو وہ پلکیں جھپکا کر کندھے اچکا گئی، جیسے وہ اب دوبارہ پوچھنے کا ارادہ نہیں رکھتی تھی۔ پھر اس کا ذہن کسی سوچ میں غرق ہوا۔ ذہن میں آتے خیال اور بے چینی کے باعث اچانک ہی ٹھٹک کر اس کی جانب دیکھنے لگی۔ کیا ہم کسی سے ملنے آئے ہیں؟ اس کا دل بے چین ہوا۔ اگر میں کہوں کہ سوال مت کرو تو؟ دستگیر اب اس کی جانب ہی متوجہ ہوا۔ وہ خاموشی اختیار کر گئی، البتہ اس کی آنکھوں میں اب بھی کئی سوال تھے۔ بس کچھ دیر۔ اس کی آنکھوں کی تحریر پڑھتے اس نے مقصد یہی لفظ دہرائے، جبکہ ادا کیے، جبکہ باہر بھاگتے نظاروں بھی اس کی بے چینی میں اضافہ کر رہے تھے۔ وہ بے شک ایک خوبصورت ملک تھا، مگر اس کے دل کا موسم خوشگوار نہ تھا، اور اس وقت اسے کسی چیز میں بھی دلچسپی نہ رہی۔ گھر پہنچتے ہی زارم کار سے باہر نکل کر المہیرہ کی جانب آ کر کار کا دروازہ کھول گیا، مگر وہ پھر بھی خاموشی سے بیٹھی رہی۔ اسے یوں ہی بیٹھے دیکھ زارم نے ہاتھ بڑھا کر اس کے گود میں رکھے ہاتھ کو تھاما تو وہ چونکی۔ وہ اپنے الجھے ہوئے ذہن کے باعث جان ہی نہ پائی تھی کہ کار کب رکی۔ آنکھیں کھولتے ہی اس نے اپنے ہاتھ کو دیکھا جو زارم کے ہاتھ میں موجود تھا۔ اگلی ہی پل المہیرہ اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑوا گئی۔ مجھے اس گھر میں نہیں رہنا۔ باہر نکل کر وہ اندر جانے کی بجائے باہر کا رخ کر گئی۔ جب زارم نے اس کا بازو کہنی سے تھامے آگے بڑھنے سے روکا، اس کی آنکھوں میں گہری سنجیدگی رقم تھی۔ میرا بازو چھوڑو۔ وہ جیسے بامشکل اپنے آپ پر قابو پائے ہوئے تھی۔ آنکھوں کو میچ کر کھولتے اس نے اپنے آپ پر ضبط بٹھایا۔ وہ کوئی بھی سخت لفظ کہہ کر اسے دکھ پہنچانا نہیں چاہتی تھی۔ میں نے کہا چھوڑو مجھے۔ اس کو پھر بھی خاموش کھڑے دیکھ المہیرہ چیخ کر اس سے کئی قدم دور ہٹی۔ اسے پیچھے ہوتے دیکھ زارم نے آگے بڑھنا چاہا، جب وہ ہاتھ کے اشارے سے اسے آگے بڑھنے سے روک گئی۔ میرے قریب مت آؤ تم! شہادت کی انگلی اٹھائے وہ بولتے بولتے رکی۔ آنسوؤں کا گولا جیسے گلے میں اٹک کر اس کی بات روک گیا تھا۔ کیا اب بھی تمہاری وہ ذمہ داری باقی ہے
क्या अब بھی تم مجھے کچھ نہیں بتاؤگے؟ اس کے سوالات سن کر بھی وہ خاموش کھڑا اسے دیکھتا رہا، وہی خاموشی جو ہمیشہ سے اس کے سوالات کے جواب میں سے ملتی تھی۔ مجھے ابھی اور اسی وقت ہر حقیقت کو جاننا ہے۔ زرام ارکان، کون ہو تم اور کون ہوں میں تمہارے لیے؟ کون سی ذمہ داری؟ کس نے دی تمہیں یہ ذمہ داری؟ وہ اچانک ہی ضبط کھو کر چلا اٹھی، میں نے دی تھی اسے تمہاری ذمہ داری۔ عقاب سے آئی آواز نے المہریہ کے وجود کو زلزلوں کی زد میں دیا۔ وہ رخ نہ موڑ پائی، وہ نظر اٹھا کر کسی کو بھی دیکھ نہ سکی، جبکہ اپنے سامنے کھڑے دستگیر کو دیکھ زارم نے اس کے پاس کھڑی لڑکی کو دیکھا۔ آنکھوں میں بے چینی اتری، پھر وہ نظریں پھیر گیا۔ المہیرہ! اگلی آواز نے اسے چونکنے پر مجبور کیا۔ بے ساکھ پلٹ کر اس نے اپنے سامنے کھڑی زاریہ کو دیکھا جو اس کی ہمدرد تھی۔ المہیرہ کو دیکھتے ہی زاریہ بے چینی سے آگے بڑھی، دونوں بازو کھولے وہ لپک کر اسے گلے سے لگا گئی۔ زاریہ کے گلے لگتے ہی المہیرہ نے اس کے گرد بازو باندھے، پھر اس کی سسکیاں گلے۔ اگلے کئی پل تک وہ لوگ سنتے رہے۔ زاریہ کے رونے کی آواز بے حد کم تھی، جبکہ المہیرہ کا دکھ اس کی بری طرح رونے کو عیاں کر رہا تھا۔ تبھی دستگیر آگے بڑھا، اس نے المہیرہ کو تھامنا چاہا۔ جب وہ اسے اپنے پاس آتے دیکھ زاریہ سے دور ہٹ کر اندر کی جانب بھاگی۔ کوئی بھی اسے روک نہ سکا۔ زاریہ حیرت سے وہاں کا معاملہ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی جب اس نے اچانک سے زارم کی جانب دیکھا۔ المہیرہ! اس پر سے نظر ہٹا کر وہ دستگیر کو اپنے پاس کھڑے دیکھ کر مجھے اتنا ہی بول پائی، جس کی نظر سامنے کی جانب تھی جہاں سے ابھی کچھ دیر پہلے المہیرہ اندر گئی تھی۔ اسفندیار اس پل اس ہسپتال کے کمرے میں موجود نکاح کے کاغذات پر سائن کر رہا تھا۔ وہ مکمل ہوش و حواس میں اس لڑکی کو 3 بار قبول کرنے کے بعد اب نکاح کے کاغذوں پر بھی سائن کر کے اسے مکمل طور پر اپنا گیا تھا۔ تبھی چچا سائی نے نیم آنکھوں سے اٹھ کر اسے گلے سے لگایا، جس نے ان کا مان رکھ لیا تھا۔ دادا سائی اور دستگیر کے والد بھی وہیں موجود تھے، جبکہ ماں رخ کی والدہ کو ان میں سے کسی چیز کا علم نہ تھا۔ اسفندیار خاموشی سے ان سب سے مل کر باہر نکلا۔ جیب سے فون نکالتے اس نے میسج ٹائپ کیا، جہاں صاف لفظوں میں پہلے سے میسج آیا ہوا تھا، میں تمہارے ساتھ ہی ہوں۔ اس میسج کو پڑھ کر اسفندیار بے ساکھ اگلا میسج ٹائپ کر گیا، نکاح ہو گیا ہے، اب بس آپ کا انتظار ہے سائیں۔ میسج لکھ کر سینڈ کرتے ہوئے اس نے واپس فون جیب میں ڈال دیا۔ دستگیر کہاں ہے؟ تبھی کمرے سے دستگیر کے والد باہر آئے۔ اس کو تنہا پا کر وہ حیران ہوئے تھے، جو دستگیر کے بنا کوئی کام نہ کرتا تھا اور آج زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ اکیلے کیسے کر بیٹھا۔ کسی کام سے باہر ہیں وہ؟ زمین کو پیروں سے کھروچتے اس نے نرمی سے جواب دیا تو وہ اسفندیار کے کندھے کو تھپتھپا کر آگے بڑھ گئے۔ اس سے میں نے پوچھا تو اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ آپ جو کرنا چاہیں کر لیں۔ میں جانتا ہوں وہ ذہنی اذیت میں ہے اور اسے اس وقت تمہاری ضرورت ہوگی۔ اگر وہ کوئی ایسا لفظ کہہ دے یا دل دکھا دے تو اس کی بے وقوفی سمجھ کر درگزر کر دینا۔ عورت بڑی بے وقوف ہوتی ہے اور نازک بھی۔ چچا سائیں باہر نکل کر اسفندیار کے سامنے آ کر بولتے اسے جیسے وعدہ لینا چاہتے تھے، وہ میری ذمہ داری ہے، اب آپ بے فکر ہو جائیں۔ اسفندیار کے جواب نے انہیں جیسے پریشانی سے آزاد کر دیا۔ مجھے نہیں لگوانا ہے یہ، اسے ہٹاؤ۔ تبھی اندر سے آتی چلانے کی آواز سن کر وہ دونوں پریشانی سے اندر داخل ہوئے، جہاں وہ سامنے کھڑی نرس کو غصے سے گھورتی اس کے ہاتھ میں انجیکشن دیکھ خوف زدہ مگر مضبوط لہجہ اپنائے اسے منع کر رہی تھی۔ چچا سائیں آگے بڑھنے لگے تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ مجھے جانا ہے یہاں سے، سب تو کر لیا آپ نے، اب کیا چاہتے ہیں؟ وہ اپنے بابا سائیں کو سامنے موجود دیکھ بری طرح سے پینک ہونے لگی۔ چچا سائیں کے ساتھ ہی اسفندیار کھڑا تھا۔ لال رنگ کا سرخ دوپٹہ اب ڈھلک کر اس کے کندھوں پر موجود تھا، جبکہ سر پر اب مخصوص سیاہ دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا۔ اس نے میرے قریب مت آئے، مجھے جانا ہے یہاں سے، تم نے سنا، میرے قریب مت آؤ۔ نرس کو اور چچا سائیں کو آگے بڑھتے دیکھ وہ شاید اونچی آواز میں چلاتی انہیں روک گئی۔ چچا سائیں! تبھی اسفندیار کی آواز سن کر وہ پریشانی سے ماں رخ کو دیکھتے ہوئے اسفند کی آواز سن کر اس کی جانب چہرہ موڑ گئے۔ ان کی آنکھوں میں شرمندگی تھی۔ آپ جائیں، میں ہینڈل کر لوں گا۔ ان کو تسلی دے کر کہتے اسفندیار نے نرس کو پیچھے ہونے کا اشارہ کیا، آپ میرے قریب مت آئیے گا۔ اسفندیار کو اپنے نزدیک آتے دیکھ اس کی آواز خود بخود کم ہو چکی تھی، جبکہ وہ بنا رکے اس کے قریب بڑھ کر اس کے پیچھے جاتے ہاتھ کو پکڑ گیا۔ وہ اپنا ہاتھ پیچھے لے جا کر کوئی چیز تلاش کرنا چاہ رہی تھی۔
मेरे साथ ज़बरदस्ती मत करें, मुझे नहीं रहना यहाँ, नहीं लगवाऊंगी ये इंजेक्शन, तुम मेरे नज़दीक मत आना। वो उसकी गिरफ्त में चिल्लाने लगी तो नर्स दोबारा आगे आने की जदोजहद भी छोड़ चुकी थी। रिलैक्स। इसका दूसरा बाजू भी पकड़ते संयान ने उसको कंट्रोल करना चाहा। तुम मुझे धोखा दोगे, मैं जानती हूँ, मुझे और नहीं सोना है इस दवा को लेकर। वो उसकी गिरफ्त में होने के बावजूद झटपटा रही थी। मारुख उसे बुरी तरह से झुठलाते देख असमंजाज उसे बेड पर बिठाता उसकी आंखों में देखने लगा जहां खौफ के तासर थे। उसकी आवाज़ सुनकर खामोशी इख्तियार कर गई। दर्द होता है, प्लीज़ नहीं। अब वो हल्की आवाज़ में आंखों में नमी लिए मनमनाई तो असमंजाज नर्स के साथ से इंजेक्शन ले गया। उसे लगा वो अब गुस्से में वो इंजेक्शन खुद उसे लगाएगा। तभी वो खौफ के मारे से देखते हुए है अचानक से हैरान हुई। उसके अगले कहे जाने वाले लफ्ज़ हैरत में डूबने लायक थे। वो मना कर रही है, आप कोई दवाई दे दे, इंजेक्शन मत लगाएं। इंजेक्शन को साइड पर रखते उसने नर्स को दवा का कहा तो वो सर हिलाकर बाहर निकल गई, जबकि मारूख उसे अपने साथ साथ देते देख हैरान हुई। उसका जहन कितनी सोचों में डूबा था। क्या वो इस पर रहम खा रहा था? ये वो सोच थी जो वो निकाह के लम्हे से सोचे जा रही थी। क्या अब इसका वजूद इसके रहम व करम पर था? उसके घर वाले अब उसे घर में रखना को भी तैयार ना थे। अपनी सोचों में गुम वो जान ही ना पाई कि यार उसे खामोश बैठे अब उस पर चादर ओढ़ा कर उसका तकिया दुरुस्त कर रहा था। कंधों पर मौजूद लाल दुपट्टा दुरुस्त करते उसने उसकी सोचों में डूबी गहरी नजरों में झांका तो वो अचानक से हैरान होती आंखें झुका गई। जारिया। दस्तगीर ने जारिया की जानिब रुख फेरते जैसे लफ्ज़ों का चुनाव किया। जारम सामने ही खड़ा था जब उसने इन्हें अंदर चलने का इशारा किया। दस्तगीर पहले खामोश खड़ा रहा। अंदर चलें। बात बदल कर वो जारिया की मुंतज़िर नज़रों में देखकर बोला तो वो नासमझी से सर हिला गई। ये सब उसकी समझ बूझ से बाहर था। अलमहीरा का यहाँ होना, वो अनजान शख्स, उसका रोना रूठना, जिम्मेदारी, वो अभी हर चीज़ से बेखबर थी। वो यहाँ है तो क्या उसका शौहर? जारी के जहन में जैसे झुमका सा हुआ। आगे चलते जारिम को उसने फिर से नजर उठाकर देखा जो अब सोफे के पास जाकर रुक चुका था। दस्तगीर अंदर दाखिल होती आसपास देखने लगा मगर अलमहीरा शायद ऊपर वाले पोर्शन पर जा चुकी थी। घर में इस वक्त उनके सिवा कोई मौजूद ना था। मुझे अलमहीरा के पास जाना है। जारिया दस्तगीर की जानिब मुड़कर बोलती आसपास देखने लगी कि शायद वो यहीं कहीं हो मगर उसे वो कहीं ना दिखी। फिलहाल नहीं, मुझे उससे बात करनी है तब तक। दस्तगीर रुका, फिर उसने नज़र उठाकर जारम को देखा। अपने भाई से हर चीज़ दुरुस्त कर लो, इतने में मुझे अलमहीरा के साथ कुछ बातें करनी है। जारम के ऊपर की जानिब इशारा करने पर वो सोच समझ कर बोला जबकि दस्तगीर के लफ्ज़ उस पर सत्तातारी करने को काफ़ी थे। जारम। उसने जैसे तस्दीक करनी चाहिए। जारिम अरकान। अब की बार दस्तगीर ने हाथ बढ़ाकर जारम की जानिब इशारा किया। जारिया कुछ लम्हे तक कुछ भी कहने के काबिल ना रही। बिना पलके झपकाए वो हैरत से दस्तगीर के चेहरे को देखती रही। इसमें इतनी हिम्मत ना बची थी कि वो रुख मोड़कर अपने भाई की जानिब देख भी सकती, जबकि दस्तगीर के इशारा करने पर जारम चेहरे का रुख मोड़कर होंठ भेज गया। फिर उसने अपने हाथों को जेब में डालते दस्तगीर के कदमों की आवाज़ सुनी जो वहाँ से दूर की जानिब जा रहे थे। अब उस जगह मखसूस वो दोनों मौजूद थे। तभी उसने महसूस किया कि जैसे जारिया बेसाख सोफे पर गिरी थी। जारम ने तेजी से चेहरा मोड़कर उसे देखा जो सोफे पर बैठी जमीन को बेतासर निगाहों से तक रही थी। सहर। जारम घुटनों के बल उसके सामने आ बैठा। उसकी एक पुकार थी और वो बेसाख बिखरती चली गई। पहले पहल तो बस आंसू आंखों से बहे, फिर लम्हों के साथ साथ वो रोना सिसकियों में बदलना चला गया। भाई के मिलने पर यूं कौन रोता है? वो उसके पास सोफे पर बैठकर सवाल करने लगा। उसे रोते देख जारम की आंखों में नमी छिलकी थी जिसको उसने पूछना गवारा ना किया। मुझे यकीन नहीं आ रहा। वो बामुश्किल सिसकियों के दरमियान बोली, खामोश हो जाओ, तुम्हारा रोना ही तो नहीं देखा जाता मुझसे। वो इसके सर पर हाथ रखकर लहजे में बेबसी लिए बोला, अगर ना देखा जाता तो क्या आप मुझसे दूर हो जाते? अगर ना देखा जाता तो यूं तन्हा कर जाते? अगर ना देखा जाता तो किसी दूसरे के कंधों पर बोझ बनाकर छोड़ देते? वो एक ही बारी में कई शिकवे कर गई। मेरी ज़ात तुम्हारे लिए वक्त तक तकलीफ दे रही है। मैं तुम्हें कोई भी वजह देने के काबिल ना था क्योंकि तुम्हारे भाई के पास अपनी सच्चाई साबित करने को खुदा के सिवा कोई दूसरा गवाह ना था। तो क्या कर लेती? यकीन। जारम के सवाल पर वो रोते रोते थम गई। वो सच ही तो कह रहा था। अब से कुछ दिन पहले वो इसकी ज़ात से
बेड़ बांधे बैठी थी। मेरे कदम कई बार तुम तक आए थे मगर वो मुड़ गए क्योंकि तुम्हारा भाई तुम्हारी निगाह में भी गुनाहगार था। जालिम के इंकशाफ पर वो हैरानी से उसे देखती रही। तो क्या वाकई वो उसे भूला नहीं था? वो जो खासत किए बैठी थी कि वो सच ना था, सच तो कुछ और ही था। इस जुदाई का असल मकसद ही वसत था जो कुछ वक्त पहले इन पर खुला गया था। वो मेरी गलती थी क्योंकि मेरे वजूद में नफरत भरी जा रही थी। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, आप मेरे लिए बहुत अहम रहे हैं। मैं हमेशा आपको याद करती थी मगर आपका जिक्र करना मेरे लिए मुश्किल कर दिया गया था। आपकी याद सिर्फ मुझ तक महदूद थी। वो उसकी जानिब देखती हुई आंसुओं के दरमियान बोलती जारम को नजरें झुकाने पर मजबूर कर गई। उसकी यही तकलीफ तो वो ख़त्म करना चाहता था। सहर बस करो वरना मुझे शर्मिंदगी मार डालेगी। वो उठ खड़ा हुआ जबकि जारिया परेशानी से उसे देखने लगी। मैं आपसे खफा नहीं हूँ, शिकवे भी नहीं है, मैं खुश हूँ, मैं बेहद खुश हूँ कि आज मुझे आप वापस मिल गए। वो खड़ी होती हुई उसके बाजू पर सर अटका के जबकि उसकी आंखों के दरमियान की गई बात पर जारम नीम आंखों से मुस्कुराकर उसके सर पर शफकत से हाथ रख गया। मारूख कर क्या? चची साईं आईने से नजर आते चचा साईं के अक्स को देखकर पलटी जो सामने ही बेड पर बैठे इन पर हर चीज वादे कर चुके थे। उस पर इन्हें लगा जैसे वो कोई मजाक था या फिर वो इन्हें तंग कर रहे थे। मारूख का निकाह करवा दिया है, उसे अस्पताल हवेली लाकर जल्द ही रुखसत कर दूंगा। वो अब भी अपनी बात पर कायम थे। वो इनके चिल्लाने की परवाह किए बिना कमीज का कॉलर दुरुस्त करने लगे। आप मेरे साथ ये कौन सा घटिया मजाक कर रहे हैं या फिर मुझसे भी खेलने लगे? उनका जहन बुरी तरह से उलझा था। देखो वक्त है, अब भी इस दिन भी समझा कर गया हूँ कि अब बस करो। मारूफ बेटी है हमारी, वो हमारी छोटी सोच थी, बेटी और बेटे वाली। अब इस पर ध्यान दो, एक ही औलाद है हमारी, इसकी खुशी में खुश हो ये ही काफ़ी है। अब अगर तुमने उसे ऐसी वैसी कोई बात की। वो बोलते बोलते आखिर में बात अधूरी छोड़ गए। जब यहाँ आई तो बेटी क्यों ही सुनती आई हूँ, और आज बहुत बेटी बेटी कर रहे हैं। इतने सालों तो उसे इस्तेमाल आपने किया और सुना सुना मुझे रहे हैं, वो भी कहाँ चुप रहने रही। बुरी तरह से चिल्लाती हुई इन्हें आईने में इनका बड़ा अक्स वाज़े करने लगी। मेरे माजी अफसोस है। मुझ पर बार बार हर चीज़ वाज़े करके मुझे और तकलीफ मत दो। मुझे अपनी बच्ची को खुश देखना है, जहाँ जिसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट देखने को तरस गया हूँ। उसकी मुस्कुराहट छीनने वाले हम ही हैं। इसमें खुशहा ख्वाहिशात की हवस डालने वाले उसके सगे माँ बाप हैं, और ये हमारे गुनाह हैं। इसकी सज़ा उसको मिली है। क्यों? अब तो बस करो, मेरे किए की सज़ा देना बंद करो। अब उसे बख्श दो, मुझे बख्श दो। उसे अपना लो, सीने से लगाकर कहो कि मैं तुम्हारे पास हूँ। वो टूटे बिखरे अंदाज में कहते हुए आखिर में सर हाथों में गिरा कर खामोश हो गए थे, जबकि उनके लफ्ज़ के निश्तर चलते रहे और उनकी रूह पर लगे वो ज़ख्म फिर ताज़ा हो गए। वो ही तो वजह थे कि अपनी ही बेटी को उन्होंने इंसान समझना छोड़ दिया था। इन्हें बलक बलक कर रोते देख वो कांपते हाथों से बामुश्किल इनके कंधे को थाम पाई। मैं अपनी गलती सुधार दूंगी, आप रोएं मत। उनकी आंसुओं में डूबी आवाज़ सुनकर वो इनका हाथ थाम कर उस पर पेशानी रखते रोने लगी, जबकि अब उनके सिसकने की आवाज़ सुनकर वो होंठ भेजे अपने रोने पर बामुश्किल काबू पर पाकर खड़ी थी। वरना अगर वो रो देती तो इनको कौन संभालता? अम्मा साई ने वक्त नहीं दिया मुझे माफ़ी मांगने का, ये बात मेरी रूह को अजियत देती है। वो बहुत वक्त बाद उस बात का जिक्र कर रहे थे या फिर उनके सामने वो पहली बार अपने दिल का हाल उठे थे। वो नहीं है तो जो है इनसे माफ़ी मांग ले, शायद वो माफ़ कर दें तो सुकून हासिल हो जाए। उनके कंधे पर दबाव डालकर इन्हें हौसला देते उन्होंने जिस अंदाज में कहा, वो सर हिलाकर आंखों को पूंछते दिल में खुद से एक अज़म कर गए। आप यहाँ रात के वक्त? असर गार्डन में बैठा अचानक अंदर आने वाली हस्ती को देखकर चौंका, क्योंकि बदखुदार मेरी बीवी की हिफाजत मुझसे भी करने को कहा गया है। वो शाल को दुरुस्त
وہ شال کو درست کرتے ہوئے سنیار سے بولے تو وہ ہونٹ دبا کر مسکراہٹ روک گیا۔ بات کچھ ایسی ہی ہے، میں جھٹلا نہیں سکتا۔ سنیار چھیڑنے کے انداز میں بولا، بھولو مت بچے، تمہاری بیوی میری بھتیجی ہے، رخصتی میں 10 سال بھی لگ سکتے ہیں۔ ہاتھوں کی انگلیوں کو دباتے انہوں نے جیسے اسے دھمکانا چاہا تو وہ بے اختیار ہنس دیا۔ آپ کو شاید علم نہیں دستگیر سائیں کا۔ سنیار کے انداز پر وہ مسکرا کر نفی میں سر ہلا گئے تھے۔ تمہارے سائیں کے بابا سائیں لگتے ہیں ہم۔ اب بیٹھو ذرا، اپنی روٹھی ہوئی بیوی کے دیدار کرنے جا رہے ہیں ہم۔ دستگیر کے والد کے اس انداز پر جہاں وہ حیران ہوا، وہیں اسے ان کا بدلا انداز بھلا سا بھی لگا۔ فرسٹ ایڈ منگوا لیتا ہوں میں، زیادہ مسئلہ ہوا بتا دیجیے گا، ڈاکٹر کا انتظام بھی ہو جائے گا۔ اسفندیار واپس کرسی پر بیٹھتا ہوا بولا، اسفند مجھے بیٹا یہ تو... وہ ہاتھ میں موجود چٹ کو پکڑے باہر بولتی ہوئی آئی جب اچانک ان کی زبان کو بریک لگی۔ سامنے کھڑے شخص کو دیکھ وہ پہلے تو کچھ بھی بولنے کے قابل نہ رہی، پھر انہوں نے اٹھ کر کھڑے ہوئے اسفند کو دیکھا۔ یہ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ اسفندیار کی جانب سپاٹ نظروں سے دیکھتے انہوں نے اپنے لہجے کو کنٹرول کیا، جبکہ وہ ان کے اجنبی انداز پر نظریں جھکا گئے۔ اماں سائیں وہ آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو، ورنہ آپ اندر جائیں، میں انہیں اندر نہیں آنے دوں گا۔ اسفندیار اب کی بار سنجیدہ ہوا۔ مجھے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ملنا ہے، وہ نظریں پھیر کر تلخ لہجے میں کہتی ہوئی اندر کی جانب بڑھنے لگی۔ کیا میرے جڑے ہاتھ بھی تمہارے قدم نہیں روکیں گے؟ وہ عقاب سے آتی کرب سے چور آواز سن کر قدموں میں جیسے ان کی زنجیر ڈال گئی۔ وہ ایک قدم بھی نہ اٹھا سکی، جبکہ ان میں ہمت نہ رہی وہ کچھ بھی کہہ سکیں یا پھر پلٹ سکیں۔ اسفندیار نظریں جھکا کر وہاں سے نکل گیا۔ اب کیا چاہتے ہیں؟ سب تو تباہ ہو چکا ہے۔ آنکھوں میں نمی چھلکی اور بے ساکھ وہ آنکھوں سے بہے آنسوؤں کو صاف کر گئیں، جبکہ بابا سائیں اب تھکے انداز میں کرسی پر جا بیٹھے۔ ہاں ہو چکا ہے، سب برباد کر چکے ہیں ہم، مگر کیا ایک موقع نہیں مل سکتا ہمیں؟ صرف ایک موقع، جو ہو چکا ہے اسے ٹھیک کرنے کا راستہ نہیں، مگر جو ہے ہم اسے ٹھیک کر دیں گے، اور اس میں جتنا اسے میں جانتا ہوں ہمارا رشتہ بھی شامل ہے، میں اسے ٹوٹتے دیکھ نہیں سکتا۔ اس رشتے کو کمزور میں نے کیا ہے اور یہ بات تسلیم کرتا ہوں، مگر تمہارے بغیر رہنے کا تصور بھی میں نہیں کر سکتا۔ اس کے بکھرے وجود کی جانب وہ بے اختیار رخ موڑ گئیں۔ جھکنے کندھے، جھکا ہوا سر، یہ شخص وہ تو نہ تھا جابر اور ظالم، یہ تو کوئی اور تھا جو اپنے ہر گناہ کے آگے اب پشیمان سے بیٹھا ہر چیز کو قبول کر چکا تھا۔ مجھے ایک موقع دو گی؟ اپنے سامنے انہیں کھڑے دیکھ وہ سر اٹھا کر امید بھری نظروں سے انہیں دیکھ کر بولے تو وہ نیم آنکھوں کو چھپکا کر انہیں جواب دے گئی۔ اس جواب پر بے ساکھ انہوں نے کھڑے ہوتے ان کے ہاتھوں کو تھام کر جیسے ان کا شکریہ ادا کیا کہ وہ اب بھی ہر چیز بھلا کر انہیں دھتکارنے کی بجائے، ماضی کے طعنے دینے کی بجائے انہیں اپنا چکی تھی، بنا کسی شکوے شکایت، کسی سوال جواب کے۔ کمرے کے باہر رکے اسے کتنا ہی وقت ہو گیا تھا، اندر سے آتی ہچکیوں کی سسکیوں کی آواز نے اس کے قدموں میں جیسے ہمت کو ختم کر دیا تھا۔ کیا اپنے بھائی کو اجازت دو گی اندر آنے کی؟ دروازے کے لاک پر ہاتھ رکھتے اس نے باہر سے کہا۔ اسی پل اندر سے آتی آوازیں رک گئیں، پھر اس نے لاک کھولنے کی آواز سنی، اگلے ہی پل وہ قدم دور جانے لگے۔ گہرا سانس خارج کرتے دستگیر نے لاک گھما کر دروازہ کھولنے کی جانب اندر کی جانب دھکیلا تو بے تحاشا اندھیرے میں ڈوبے کمرے سے اس کی نگاہ جا ٹکرائی۔ آنکھوں کے آگے ہاتھ رکھتے اس نے پاس ہی ہاتھ مار کر بورڈ تلاش کرنا چاہا۔ جب کچھ دیر بعد اسے بورڈ ملا، اسی وقت اس نے کمرے کی تمام لائٹ جلا دیں۔ روشنی ہوتے ہی اس نے رخ موڑا تو گلاس وال کے سامنے زمین پر بیٹھی گھٹنوں میں سر دیے وہ خاموش تھی۔ اس کی خاموشی محسوس کرتے دستگیر نے دھیرے سے قدم اٹھائے، پھر وہ اس کے نزدیک آ کر بیٹھ گیا۔ دونوں جانب ہی خاموشی قائم تھی۔ بھائی سے خفا ہو اس سوال پر اچانک ہی المہیرہ کے وجود نے جیسے جھٹکا کھایا، پھر اس کی سسکیوں کو واضح سن سکتا تھا۔ ناراضگی زندہ لوگوں میں ہوتی ہے، جو مر گئے وہ ہوں ان میں کون سی ناراضگی؟ ان کے بیچ تو ایک مٹی کی دیوار قائم ہو جاتی ہے جس سے گل رہی ہڈیوں کا بھی علم نہیں ہوتا۔ آپ پر یہ الہام کیسے ہوا؟ یہ مردہ وجود آپ سے خفا ہے؟ المہیرہ کی دھیمی بھاری ہو رہی آواز میں کیے گئے سوال نے دستگیر کے دل پر جیسے چھریاں چلائیں۔ ایسی بات مت
باتیں مت کرو، یہ سب جو ہوا ہے مقصد تمہاری حفاظت ہی کے لیے اب تک ہوا ہے۔ دستگیر کے لہجے میں بے بسی ہی بے بسی تھی۔ حفاظت؟ کیسی حفاظت؟ حویلی کی گھٹیا سوچ سے یا پھر وہاں کے ظلم سے؟ آپ نے ان سب سے بچا لیا۔ مگر وہ رکی، سر اٹھا کر دستگیر کی جانب رخ موڑتے اس نے جیسے خود میں ہمت پیدا کی، مگر یہاں میرے ساتھ کیا ہوا؟ ایک فریب اور جھوٹ کی زندگی جیتی رہی اور بے وقوفی دیکھیں المہیرہ کی، وہ ان سب پر یقین کرنے لگی۔ وہ جیسے اپنی بے وقوفی پر افسوس میں ڈوبی تھی۔ کچھ فریب نہیں تھا، کچھ دھوکہ نہیں تھا۔ مجھے سن لو، پھر ہر چیز کا فیصلہ کر لینا، مگر اپنے بھائی کے سامنے رو مت۔ وہ المہیرہ کے آنسو صاف کرتا اس کے پیچھے تکیہ رکھ کر اس سے لگا گیا تاکہ وہ ایزی ہو کر بیٹھ سکے۔ ہر چیز ویسی نہیں جیسی تم نے سوچ لی۔ جیسے اب تک تم بہادر بنی رہی، اب بھی اسی بہادری کا مظاہرہ کرو۔ دستگیر نے بات کا آغاز کرتے سب سے پہلے حویلی کے اس ظلم کی داستان سنائی جس کا روگ لگا دادی سائیں اس دنیا سے جا چکی تھی۔ پھر دل پر جیسے پتھر رکھتے دستگیر نے اسے گواہ ہونے کا سچ بھی بتا دیا۔ یہ سب جانتی المہیرہ کی دھڑکن جیسے ساخت ہو گئی۔ تو کیا یہاں تک کہ لانے والے اس کے سگے تھے؟ زارعیم کسی اسپیشل ایجنسی کے لیے کام نہیں کرتا، نہ ہی وہ کوئی ایجنٹ ہے یا آفیسر، وہ بس مدد کر دیتا ہے۔ اس کی ٹیم بہت پاورفل ہے، اکثر کچھ چیزیں رول کے باسط ناانصافی کا ساتھ دیتی ہیں۔ اس موقع پر ظالم کی ٹیم اپنا فرض انجام دیتی ہے۔ نیچے موجود وہ شخص کوئی جھوٹ فریب دھوکہ نہیں، وہ ذریعہ ارکان ہے۔ المہیرہ کے ذہن میں اچانک جھمکا سا ہوا، تمہارا شوہر؟ ایک سوچ، کوئی نام، کوئی شناخت اس کے ذہن پر دھندلی سی لہرائی، اور وہ رکا۔ اس نے المہیرہ کی بے چین نظروں میں دیکھا۔ وہ زاریہ سحر کا بھائی ہے۔ وہ شناخت اب واضح ہو چکی تھی، وہ تصویر اب واضح ہو گئی تھی۔ اسے کیسے یاد نہ تھا؟ وہ ایسے ذہن سے مٹا دیا گیا تھا کہ وہ اسے مکمل طور پر بھلا چکی تھی، اور اس انکشاف کے بعد اس سے کچھ بھی کہا نہ گیا۔ وہ شخص تمہارا محافظ ہے جس نے میرے ایک بار کہنے پر تمہاری طرح سے اپنی حفاظت میں رکھ کر ہر چیز سے چھپا لیا۔ وہ شخص جس کو آدھی رات کے پہر حیوانیت کے منہ میں ڈالا گیا تھا۔ دستگیر ہر سچ کہتا جا رہا تھا، اور المہریہ وہ سوچ خاموش تھی، بس خاموش۔ سب سنتے ہوئے وہ بے جان ہونے لگی، جیسے اس کے وجود سے جان نکل رہی ہو۔ سچ اس قدر بھیانک تھا کہ ہر جذبہ ختم ہونے لگا، کہ احساس جیسے ختم ہو گیا۔ وہ بس کھوکھلی سی رہ گئی جس میں اس شخص کا سامنا کرنے کی ہمت نہ بچی تھی۔ میں المہیرہ کو دیکھنا چاہتی ہوں سائیں، اب میرا دل گھٹتا ہے، آنکھیں ترس گئی ہیں میری۔ رات کے پہر وہ اب ان کے سامنے ہی دوسری کرسی پر بیٹھی اپنے خالی ہاتھوں کو گھورتے ہوئے بولی۔ بابا سائیں سر جھکا گیا۔ اگر اللہ نے چاہا تو وہ ضرور واپس آئے گی اور اپنے باپ کو معاف بھی کر دے گی۔ نہ کر سکی تو مجھے کوئی شکوہ یا شکایت نہ ہوگی۔ اپنی بیٹی کی زندگی اذیت ناک میں نے خود بنائی ہے۔ بولتے بولتے آخر میں ان کی آواز کانپ گئی۔ وہ جیسے اس لمحے کو محسوس کر سکتے تھے کہ اگر ان کی اپنی بیٹی ان کو ٹھکرا دیتی تو، ان کو معاف کرنے سے انکار کر دیتی تو وہ کیا کر سکتے تھے؟ وہ تو درست ہی ہوتی، ان کے گناہ، ان کے دیے زخم کم تو نہ ہوتے۔ ان کی تعداد اتنی تھی کہ ان کو کاٹتے کاٹتے ان کی بیٹی کی زندگی میں کانٹوں کے سوا کچھ بھی نہ بچا تھا۔ وہ بیٹی ہے، اس کی تربیت میں ہے معاف کرنا۔ وہ لڑکی ہے، یعنی کہ نازک دل۔ باپ کا ایک لفظ ہی اس کا دل پگھلا دے گا۔ آپ عورت کو اب بھی نہیں سمجھے کیا؟ آنکھوں میں آنسو کے لیے انہیں تکتی ہوئی وہ ان سے آخر میں سوال پوچھ بیٹھی، جو مشکل نہ تھا، مگر وہ کچھ پل کچھ بولنے کی حالت میں نہ رہی۔ کاش پہلے سمجھ جاتا۔ اگر سمجھ جاتا تو تم یہاں نہ ہوتی۔ سمجھ جاتا تو آج اپنی ماں کا گنہگار نہ ہوتا۔ سمجھ جاتا تو اپنی بیٹی کو کھونے کا غم نہ ملتا۔ سمجھ جاتا تو بھائی کا قاتل نہ ہوتا۔ سمجھ جاتا تو یہ بھی جان جاتا جو محبت میرا بھائی اپنی بیوی سے کرتا ہے اسے عزت دینا کہتے ہیں، جو اسلام نے عورت کو دی ہے، تمہیں بھی اسی عزت اور محبت سے رکھتا۔ اگر سمجھ جاتا تو زاریہ کو اپنی بیٹی بنا کر رکھتا، مگر وقت باتوں سے پانی کی مانند بہہ گیا۔ آخر میں بچا تو میں تنہا، اور میرے ہزاروں کی تعداد میں گناہ اور پشیمانی۔
बेसाख वो एक ही बारी में बोलते चले गया। चांद की रोशनी इस जगह को रोशन किए हुए थी। माजी में खो जाने तो आज को उसके नहीं संवार सकेंगे। उम्मीद रखे सब अच्छा होगा। उनके झुके सर को देखते वो उठकर उनके पास जा खड़ी हुई। मुझ में तुम्हारा सामना करने की हिम्मत ना थी, मगर बाबा साईं ने कहा मुझे आना चाहिए, तुम माफ़ कर दोगी, और तुमने कर दिया। मेरी सोच भी ना थी कि इतनी आसानी से तुम मुझे माफ़ कर दोगी। अल्लाह के बंदे को जब इल्म हो जाए कि सामने वाला उसका मोहताज हो गया है, तो वो उसी उसे रोल करके रख देता है। मगर तुम कैसे सब्र वाली हो, एक उफ भी ना की। क्या अब भी कोई शिकवा या शिकायत नहीं करोगी? आंखों में हैरत थी, तजस्सुस था। उनकी इस अदा ने उनका दिल पिघला दिया था। जब माफ़ी मांग ली तो शिकवे या शिकायतें कैसी? उनकी साफ लफ्ज में कही बात पर वो बेख्तियार मुस्कुरा दिए। नीम आंखें को होठों पर मुस्कुराहट थी। एक अलग सुकून था जो भी कुछ नामुकम्मल सा था। ये चूड़ियाँ तो मेरी हैं जो बाबा ने दिलवाई थी। जारिया हैरानी से उस बॉक्स में मौजूद चीज़ें देखती हुई हर चीज़ को हैरत से तकती बार बार उससे सवाल कर रही थी कि वो कैसे इन सब को जो बेहद पुरानी चीज़ें थी उनको संभाले हुए था। मेरे पास तुम्हें याद करने को बस यही सब था, ज़ारम ने धीमी आवाज़ में जवाब दिया। वो अब उस बॉक्स से उसका हेयर बैंड्स निकाल रहा था, मगर हमारे पास तो ये भी ना था। रिकाब से आती आवाज़ पर वो चौंकी, मुड़कर देखा तो सामने खड़ी हस्ती को देख उस पर जैसे हैरत का पहाड़ टूट गया। मगर ज़ारम खामोशी से इस बॉक्स को बंद करता उठ खड़ा हुआ। मामू! जारिया बेसाख्त उनको देखती हुई उठ खड़ी हुई, जबान जैसे साथ देने से इनकारी थी। मामू कब की बच्ची मिलोगी भी नहीं अब। वो मोहब्बत से बोलते कुछ कदम आगे आए तो वो तेजी से इनके सामने जा खड़ी हुई। वो शायद हकीकत पर यकीन करने से कासे थी। मेरे प्यारे बच्चे, क्या हुआ? यकीन नहीं आया या खफा हो मामू से? जारिया को सर पर हाथ रखते उन्होंने जैसे उसे होश दिलाया। मैं शॉक्ड हूँ, आप यहाँ? वो हैरत के मारे बामुश्किल बोल पाई। दादा! तभी इरम इनकी करीब बढ़कर उनको गले से लगा गया। ज़ारम उनके करीब बढ़कर उनको गले से लगा गया। बरखुरदार, आपने तो बताया ही नहीं, वो खफा लहजे में बोले तो ज़ारम धीरे से मुस्कुरा दिया, जैसे आपको खबर ना होती। ज़ारम कहाँ पीछे रहा, जवाब सामने था। दादा! जारी की हैरत में डूबी आवाज़ निकली। मैं यहाँ दादा यानी ज़ारम रुका, फिर मुस्कुरा दिया। उसने सालों से इन्हें इस नाम से बुलाया ही ना था। मामू के साथ आया था, मैं तन्हा ना था। मेरा साथ मामू ने हर कदम पर दिया है, जैसे एक बड़ा भाई। जानम के लफ्ज़ों में मोहब्बत साफ वाज़े थी। आपको मैं याद नहीं थी? वो मुंह बसोड़ती इनके बाजू पर सर अटका गई। हमें हमारा बच्चा कैसे भूल सकता था? हालात ही कुछ ऐसे थे। खैर, पुरानी बातों नहीं, इनसे मिलो। तुम्हारी मुमानी याद है या भूल गई? पास खड़ी अपनी बीवी की जानिब इशारा करते वो उसके सर पर हाथ रखकर उसका ध्यान उनकी जानिब करवा गए, जो पास ही गुलाबी रंग के कपड़ों में मुबलिस इन्हें देखकर मुस्कुरा रही थी। मुमानी, मैं तो तब छोटी थी ना। वो मुमानी के गले लगती हुई बोली तो मुस्कुरा दिए। ये सब वो जानते हैं। जारिया के जहन में निपटा सवाल वो बलाकर जबान पर ले ही आई, वो कौन? ज़ारम की नज़रें जारिया के चेहरे पर थी। जब मामू उसको देखते हुए पूछने लगे, इससे इससे मेरा राब्ता काफ़ी सालों से है। ज़ारम के जवाब पर वो और वो ओ करके रह गई। कैसे हो जवान? तभी मामू की आवाज़ पर वो चौंकी। ऊपर की जानिब नज़र उठाकर देखा तो वो दस्तगीर जीने उतरते हुए नीचे की जानिब ही आ रहा था। उसकी नज़र पहले जारिया पर ही जमी थी। जब मामू की आवाज़ सुनी तो वो इनको देखकर मुस्कुरा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। आगे बढ़कर उनसे गले मिलते दस्तगीर ने खुश इखलाक लहजे में दरियाफ्त किया तो वो उसे बातों में लग गए। इन सब को मसरूफ देख वो ज़ारम को इशारा करके ऊपर की जाने बढ़ने लगी। जब उसे काब से दस्तगीर की आवाज़ आई, ज़ारम ऊपर जाओ, आप यहाँ आए। दस्तगीर ने चेहरे का रुख मोड़ते ज़ारम से कहा, फिर वो जारिया को देखने लगा, जो ऊपर की जानिब एक नज़र देखकर वापस कदम मोड़ गई, जबकि ज़ारम गहरा सांस भरता ऊपर की तरफ बढ़ गया। कमरे के बाहर रुककर वो कुछ लम्हे वहीं रुका रहा। शायद वो इससे सामना करने की हिम्मत तो
सकता था, मगर उसे रोते देखने की हिम्मत इसमें ना थी। दरवाज़ा खोलकर अंदर कदम रखते उसका सामना खाली कमरे से हुआ, मगर वॉशरूम से आती पानी की आवाज़ सुनकर वो वहीं बेड पर बैठकर जूते निकालने लगा। जूते निकालकर वो एक नज़र वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखता चेंजिंग रूम में चला गया। 5 मिनट बाद कपड़े बदल कर वो वापस आया तो वो सामने ही उसे नमाज अदा करती हुई नजर आई। ठंड से बचने को उसने जारम की जैकेट पहन रखी थी, जो उसे काफी बड़ी और खुली सी थी। उसे नमाज में मगन देख जारम खामोशी से बेड पर जा बैठा। उसकी लगातार नजरें अलमहीरा के वजूद पर ही जमी थी। मुझे अलमहीरा से बात क्यों नहीं करने दी आपने? वो जैसी ही दस्तगीर के साथ कमरे में आई सबसे पहले उससे यही सवाल पूछा। फिलहाल उसे जारम से बात करने दो, इस वक्त वो जो कुछ कह कर सब ठीक कर लेगी। अगर देर हो गई तो हर बात दिल में ही कैद हो जाएगी। और अब आराम करो, थक गई हो बहुत। उसका हाथ थाम कर उसे हर चीज़ समझाते हुए आखिर में दस्तगीर ने उसे बेड पर बैठने का इशारा किया, मगर उसने कुछ बोलना चाहा, मगर नजर उठाकर दस्तगीर को देखते वो हामी फिर सर हिलाकर बेड क्रॉन से टेक लगा गई। वो नमाज अदा करके काफ़ी देर से खामोश जाए नमाज पर ही बैठी थी जब वो उठकर उसके नज़दीक बैठ गया। मुझे देखो, उसे नज़रें झुकाते देख जारम ने उसके झुके सर को देखते हुए कहा, मगर वो यूं ही बैठी रही। फिर वो अचानक से जानमाज को उठाती हुई उठ खड़ी हुई। जानमाज को जगह पर रखकर वो बाहर निकलकर उसकी नज़रों से दूर भाग जाना चाहती थी। सनशाइन उस इस एक पुकार पर वो कदम नहीं उठा सकी, जैसे उसकी आवाज़ ने उसके कदमों को जकड़ लिया हो। उस नाम से पुकार कर मुझे शर्मिंदा मत करो, जिसकी ज़ात से जुड़े अपनों ने तुमसे हर रोशनी छीन ली हो, वो तुम्हारी सनशाइन कैसे हो सकती है? जो कि सर कांपते हाथ वो बेतहाशा शर्मिंदा थी, या शायद वो खुद को इसकी नज़रों के सामने खड़ा कर पाने की काबिल भी ना थी। कुछ रंग मुझसे रंग ही नहीं होते, उनके गिर्द हमारी तमाम जिंदगी महसूस रक्स होती है। तुम मेरी रोशनी हो, एक चमकता हुआ सफ़ेद रंग जो मुझे अंधेरों से रोशनी में खींच लाने का हुनर रखता है। उसके पास आकर रुकते जारम ने उसके हाथ को थामा, मगर वो उसी पोजीशन में खड़ी रही। तुम नहीं जानती तुम्हारे आने से पहले मेरी आसपास की दुनिया कितनी खामोश और स्याह थी। तुम वो रोशनी हो जिसकी तलाश मुझे बरसों से रही है। तुम वो रोशनी हो जिसने मुझे मुकम्मल किया है। तुम्हारी ज़ात मुझसे जुड़ी है और ये ही मेरे लिए काफ़ी है। किसी और के लिए क्या? मैं किसी दूसरे के सर डालने का ना रवादार हूँ और ना ऐसा करना जानता हूँ। वो आज उससे हर चीज़ खुल कर कह रहा था। तुम सब जानते थे, तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? मैं तुम्हें हर्ट करती रही, तंग करती रही, जिया देती रही, इसके इसलिए बावजूद क्यों? वो पलटी तो जारम चेहरे का रुख मोड़कर मुस्कुरा दिया। तुम्हें हकीकत बताकर मैं तुम्हें तकलीफ नहीं देना चाहता था। तुम्हें तकलीफ देने का तस्वर मैं नहीं कर सकता। अगर अब भी मेरे बस में होता कि हर अजियत और दर्द से महफूज कर लूँ तो मैं कर लेता। वो इतराफ़ कर रहा था, इतनी सादा अंदाज में वो उससे बता रहा था। वो उसे सिर्फ खामोश देखने को कुछ भी कर सकता था। वो उसे खुश देखने को कुछ भी कर सकता था। वो उसे तकते किसी ट्रेस में किसी कैफियत थी। वो उसे खामोशी से तक रही थी। तुम मुझ पर गुस्सा नहीं हो? वो जैसे हैरत ज़द सी थी। उसे इसके सिवा वो कुछ भी कह ना सकी। मैं तुम पर गुस्सा नहीं हो सकता और तुम अपनी जगह दुरुस्त रही हो हमेशा। वो हर चीज़ कैसे मिटा रहा था, इसकी गलतियां सब कुछ। कोई इतना अच्छा कैसे हो सकता था, इतना पॉजिटिव? क्या दुनिया में ऐसे लोग वाकई होते हैं? उसे लगा था उसे किरदार कहानियों में पाए जाते हैं जो आपका ख्याल रखें, आपसे मोहब्बत करें, आपकी गलतियां माफ़ कर दें, मगर ये हकीकत का रूप उसे हैरान कर रहा था। मैं तुम्हें हर्ट करती रही जबकि तुम पहले ही मेरी फैमिली की वजह से हर्ट थे। एक और शर्मिंदगी से भरा जुमला। लेट मी क्लियर वन थिंग्स। वो 2 कदम आगे आया। वो उसकी आंखों में तकने लगी जहां उसके लिए खूबसूरत से जज्बात मौजूद थे। तुम। वो रुका। उसके लफ्ज़ों के साथ अलमहीरा की धड़कन भी लम्हे भर को रुक गई। अपने गैंगस्टर को कभी हर्ट नहीं कर सकती, वो बोला तो वो थके हुए अंदाज में मुस्कुराकर सरेंडर करने को इसके सीने पर सर रख गई। मैं खुश किस्मत हूँ कि तुम जैसा शख्स मेरी ज़िंदगी में है।
اس کے آنسو محسوس کرتے زہرم نے محبت سے اس کے گرد ہاتھ باندھا۔ ان کے رشتے کو کسی اعتراف کی ضرورت نہ تھی۔ میں خوش ہوں کہ تم میرا مقدر ہو۔ اس کی دھیمی سی سرگوشی زہرم کو ہونٹوں پر خوبصورت مسکراہٹ پھیلنے کا باعث بنی۔ وہ گھیرے کو تنگ کر کے اس کی پیشانی سے بال ہٹاتا وہیں محبت سے بوسہ دے گیا۔ وہ نیم آنکھوں سے مسکرا دی۔ وہ اس کے ساتھ آج مکمل تھی۔ وہ دونوں ایک ساتھ مکمل تھے۔ کہانی شروع کہاں سے ہوئی تھی مگر اس کا اختتام خوبصورت تھا۔ اکثر ہمارا تعلق کہانی کی شروعات سے نہیں اس کے اینڈ سے ہوتا ہے، کیونکہ اصل کہانی کی شروعات ہی تب ہوتی ہے۔ دوپہر کا کھانا کھا کر وہ باہر آ کر بیٹھی، تبھی المہیرہ ہاتھوں میں 2 چائے کے کپ پکڑے باہر نکلی۔ مجھے بلا لیتی، اس کے ہاتھ سے کپ تھام کر زاریہ نے محبت سے کہا تو وہ مسکرا کر اس کے پاس ہی کرسی کھسکا کر بیٹھ گئی۔ زاریہ! کچھ لمحوں بعد اسے المہیرہ کی آواز سنائی دی تو وہ پودوں سے دھیان ہٹا کر چہرے کا رخ زاریہ کی جانب گھما گئی۔ کہو۔ چائے کا گھونٹ بھر کر اسے مسکرا کر کہا تو المہیرہ چائے کا کپ میز پر رکھتے دونوں ہاتھ باندھ کر اسے دیکھنے لگی۔ میں شرمندہ ہوں کہ میری وجہ سے تمہیں اتنی اذیت اور اتنا سب سہنا پڑا۔ میری وجہ سے بہت کچھ ہوا۔ وہ بے تحاشا شرمندگی سے بھرے لہجے میں بولی، میری جگہ تم یہاں آئی، کیا تمہیں اذیتیں نہیں ملی؟ ہم دونوں نے ایک ساتھ ہی کانٹوں کو بنتے انگلیوں کو زخمی کیا ہے، مگر لیکن ہمیں جانتی ہو اس سب کے بدلے میں کیا ملا ہے؟ صبر کا پھل، جنہیں ہمارے زخموں پر مرہم رکھنا آتا ہے۔ میں نے کچھ ایسا نہیں جھیلا کیونکہ میرے ساتھ تمہارے بھائی تھے، اور میں خوش قسمت ہوں کہ وہ میرا ساتھ تھے، ورنہ نہ جانے میں یہاں کبھی آ کر زارم بھائی سے مل پاتی یا نہیں۔ اس کی آنکھوں میں نمی دیکھ المہیرہ آگے بڑھ کر اسے گلے سے لگا گئی۔ میں نے تمہیں بہت زیادہ مس کیا۔ اچھا یہ بتاؤ، فلک اور غزل کیسی لگیں تمہیں؟ محبت سے اسے چہرے کو سہلا کر زاریہ پیچھے ہٹی تو المہیرہ نے سوال پر مسکرا دی۔ وہ دونوں بہت اچھی ہیں۔ زاریہ نے کھل کر کہا تو وہ ہنس دی۔ وہ دونوں بہت اچھی ہیں واقعی۔ المہیرہ کے لہجے میں ان دونوں کے لیے محبت ہی لگتا ہے، نئے دوست زیادہ پسند آ گئے ہیں۔ زاریہ کے سوال پر وہ مسکراتے ہوئے چائے کا کپ اٹھا گئی۔ تم ہمیشہ نمبر 1 ہو برو۔ زاریہ کے گال پر پیار سے مٹھی بنا کر مارتے المہیرہ نے جس ادا میں کہا وہ ہنس دی۔ تم پاکستان چلو گی اور زارم بھائی بھی، اور اس پر کوئی بحث نہیں۔ زاریہ کے 2 ٹوک کہنے پر وہ کچھ بھی نہ کہہ سکی۔ شاید اب وہ وقت آ گیا تھا کہ اب ان کا سامنا ہو جاتا۔ حویلی میں عرصے بعد وہ خوشیوں کا سماں تھا۔ ہر کسی کے چہرے پر نہ ختم ہونے والی مسکراہٹ تھی۔ جو خوف تھے وہ ان دونوں کے معاف کرنے پر ہی مٹ چکے تھے۔ زارم نے کھلے دل سے انہیں معاف کیا تو دل پر پڑا بوجھ جیسے ہلکا ہو گیا تھا۔ آج اسفر یار معروف کو لینے آ رہا تھا۔ اس کی رخصتی حویلی سے ہی تھی۔ پوری حویلی پھولوں سے اور روشنیوں سے سجی تھی۔ شام کا وقت ہوا تو ہر کوئی جلد بازی میں مقاموں میں لگا تھا۔ ایسے میں المہیرہ اور زاریہ معروف کے پاس موجود تھیں۔ اس کے سسک کر معافی مانگنے پر وہ اسے کھلے دل سے معاف کر کے گلے لگا چکی تھی۔ اداس کیوں ہو؟ المہیرہ کے سوال پر زاریہ کا دھیان بھی معروف کے مرجھائے ہوئے خوبصورت چہرے پر گیا۔ وہ دلہن کے روپ میں بے حد پیاری دکھ رہی تھی۔ جب آپ کو علم ہو کہ ایک شخص کسی منتوں کی وجہ سے آپ کو اپنا رہا ہو تو میرا اداس ہونا بھی نہیں بنتا کیا؟ وہ نیم آنکھوں سے آئینے میں نظر آتے ان دونوں کے عکس کو دیکھ کر بولی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اس سوال کو ایک بار ان سے کہہ دینا، وہ تمہیں جواب دے دیں گے۔ ایسا ہوتا تو کبھی وہ تمہیں نہ اپناتے۔ زاریہ اس کے سر پر دوپٹہ درست کرتی اس کو سمجھاتے ہوئے بولی، جبکہ اس کی بات کمرے کے دروازے کے باہر کھڑے اس کے بابا سائی نے واضح سنی تھی۔ اس کا کہا سچ تھا۔ اگر واقعی کچھ آگے ایسا ہو گیا تو یہ بات سچ تھی۔ اس کے کہنے پر ہی اسفندیار نے اسے اپنایا تھا۔ رخصتی کا وقت آیا۔ معروف کا ہاتھ اسفندیار کے ہاتھ میں تھماتے وہ اسفند کو گلے سے لگا گئے۔ پھر ان کو بتائی گئی بات پر اس نے لمحے بھر کو پاس کھڑے وجود کو دیکھا، پھر وہ مسکرا کر ان کو کچھ لفظ کہہ کر معروف کو سہارا دیتا ہوا کار میں بٹھانے لگا۔ بے فکر رہیں، اپنی ذمہ داری میں اچھے سے نبھاؤں گا، پاس رکھے کھڑے دستگیر کے سینے سے لگاتے اس نے کہا تو دستگیر مسکرا کر اس کا کندھا تھپتھپا گیا۔ اسفندیار جب کمرے میں داخل ہوا تو اس
उसकी नज़र सामने ही जानमाज पर बैठी मारुख पर गई, जिसके हाथ दुआ की सूरत उठे हुए थे। लब बिल्कुल खामोश और आंखें बंद थी, मगर असफर की नज़रों से उन आंखों से बह जाने वाले आंसू छुप ना सके। वो खामोशी से शेरवानी के बटन खोलकर उसके पास जा बैठा। मर्द को कोई चीज़ मजबूर नहीं कर सकती। वो अगर किसी औरत को कबूल करता है तो होशो हवास में करता है। आपको तो असफर यार ने दिल से कबूल किया है। इतनी सोचें कहाँ से ले आती हैं आप? असफर यार की आवाज़ पर वो झटके से आंखें खोल गई, जो सीधा असफर यार की निगाहों से जा टकराई। वो घबरा कर लब काटती इसकी बात सुनकर उठ खड़ी हुई। जानमाज को बेड पर रखते वो अपने दिल की धड़कनें तेज से तेज तर होती महसूस कर सकती थी। मैं आपसे एक बात ही कहूँगा, मुझे आपसे ज़्यादा कोई प्यारा नहीं लग सकता, ना ही कोई मेरे दिल में कभी जगह बना सकता है। मेरे लिए आप वाहिद हैं और मुझे आपके सिवा किसी की चाह नहीं। आपको मैंने सच्चे दिल से कबूल किया है, किसी के कहने पर नहीं। कबूल करने जैसी मुनाफत नहीं आती मुझे। आप मेरी बीवी हैं और मुझे अजीज़ हैं। असफर यार के शफाफ लफ्ज उसके रोने का बासत बने। उसे ये नेमत कैसे अता हो गई थी? इतना सब करने के बावजूद वो शख्स उसका नसीब था, जो हर तरह से उसे बता रहा था कि वो उसके लिए कीमती थी, ये रिश्ता उसके लिए अजीज था। वो इस वक्त बालकनी में खड़ी ठंडी हवा महसूस करने में इतनी गुम थी कि उसे इल्म भी ना हुआ कि कब दस्तगीर उसकी पुश्त पर आकर खड़ा हुआ। हाथ बढ़ाकर उसके बालों में फूल लगाते दस्तगीर ने उसे साइड से हारस में लिया। तुमने सुबह पूछा था ना, मेरी जिंदगी में कभी कोई और औरत आ सकती है या नहीं? दस्तगीर उसकी हवा से बिगड़ते बालों को दुरुस्त करते हुए बात का आगाज कर गया। दस्तगीर लाशारी के लिए जारिया दस्तगीर ही पहली और आखिरी है। दस्तगीर के इस जवाब पर वो खुलकर मुस्कुरा दी। सुबह से उसने उसके जवाब का इंतजार किया था। उसे लगा उसका सवाल उसके लिए ज़रूरी नहीं, मगर वो गलत थी। दिल से बेख्तियार शुक्र अदा हुआ। वो शख्स उसके लिए एक तोहफा था, एक नेमत था। हाँ, मेरे बच्चे को कुछ मत कहें। अलमहीरा इस वक्त बाबा साईं के कंधे से लगी लाड़ियां करे में मसरूफ थी, जब उसकी वालदा उसे डांटते हुए वक्त का एहसास करवा गई। अच्छा ना, चली जाती हूँ, पूछ लूंगी खाने पीने का, आप तो बच्चा समझ लेती हैं। वो मुंह छोड़ कर बोली तो बाबा साईं हंस दिए। बात तो दुरुस्त है, उस बच्चे का कौन है? और तुम ही तो हो। चलो अब जाओ, देखो उसे किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं। अब की बाबा साईं के कहने पर वो हामी में सर हिलाती उठ खड़ी हुई। सुबह मिलते हैं। इन दोनों से मिलकर वो बाहर निकली तो जारम के को सामने ही सोफे पर सर सर सोफे की पुश्त पर ढलकाए हुए मौजूद पाया। गैंगस्टर, क्या तुम्हें अकेले कमरे में डर लगता है? उसके कंधों पर दबाव देते हुए वो शोक अंदाज में बोली तो वो मुस्कुराकर आंखें खोल गया। नहीं, मुझे वहां सिर्फ अपनी मौजूदगी पसंद नहीं। उसके हाथों को थामकर बारी बारी बूसा देते वो आम से अंदाज में बोला, क्या हम यहाँ रहेंगे? जारम उसके हाथ को थामकर कमरे की जाने बढ़ने लगा। मैंने हमारा एक घर खरीदा है, जहाँ तुम्हारे कह के गूंजे और मुझे इल्म होगा कि मेरे लिए एक खूबसूरत सी परी बनाई गई है, जो सिर्फ मेरी है और जिसकी रोशनी सिर्फ मेरे घर के लिए है। वो जवाब इतने प्यारे अंदाज में देता था कि वो मसमईज हो जाया करती थी। अब भी वो मुस्कुराकर शर्माती हुई नजरें झुका गई। उसके ये अंदाज आराम का बेहद पसंदीदा था कि अगर कोई भी वो कॉम्प्लीमेंट करता तो वो ब्लश करके सर झुका देती थी।